बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। नाजरीन ग्रामी, नमाज के दौरान अगर हवा खारिज हो तो इसके नतीजे में क्या किया जाए? क्या नमाज को फौरी तौर पर मुनक़ता करके नमाज पढ़ने वाला जमात से अलग हो जाए या फिर नमाज को जारी रखा जाए? नमाज के दौरान हवा खारिज होने से आपको क्या मिलता है? आज की इस वीडियो में इन हैरान कुन हक़ाइक़ के मुताल्लिक़ आगाह किया जाएगा और कुछ ऐसी चीजें भी बताई जाएंगी जिनके बारे में अमूमन इल्म वाले लोग या जानने वाले लोग आपको आगाह नहीं करते। आज की ये वीडियो इंतहाई अहम और ज़रूरी है, लिहाजा इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा। और आगे बढ़ने से कबल तमाम नए आने वाले दोस्तों से गुजारिश है कि अगर आपने अभी तक हमारे इस अल्लाह की कुदरत चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा दें ताकि हमारी आने वाली तमाम नई वीडियोस आपको बर वक्त मिलती रहें। नाज़रीन गिरामी, नमाज दरअसल इंसान की अल्लाह रब्बुल आलमीन से मुलाकात का जरिया है। उस रब से जो इंसान को पैदा करने वाला है, उसको पालने वाला है और रिज्क अता करने वाला है। नमाज का हुक्म अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कुरान में दिया और कहा कि नमाज को कायम करो, यानी नमाज कायम करना इस तरह लिया जाता है कि कायम की हुई चीज कभी खत्म नहीं होती, यानी रोजाना 5 मरतबा जब मुअज्जिन आपको मस्जिद की जानब पुकारे तो अल्लाह की बारगाह में जाकर पेश हो जाएं और इस बात को अपने जहन में रखा जाए कि दरअसल आप अल्लाह के घर जा रहे हैं। अल्लाह को आपके सजूद, आपके कयाम और रकू की जरूरत नहीं, बल्कि आपके दिल के अंदर जो तकवा मौजूद है कि आप दुनिया जहान के रब बल्कि तमाम जहानों के रब की बारगाह में पेश हो रहे हैं। अल्लाह रब्बुल आलमीन इंसान का ईमान और तकवा देखने वाला है। चुनाचे नाज़रीन गिरामी, जब इंसान के दिल के अंदर ये ख्याल बैठ गया और ईमान की हद तक बैठ गया कि वो अल्लाह की बारगाह में पेश हो रहा है, तो अल्लाह की बारगाह में पेश होने के कुछ आदाब हैं, उन्हें जान लेना इंतहाई लाजमी और ज़रूरी है, वरना यही इबादत आपके लिए पकड़ का बायस भी बन सकती है। अगर इन आदाब में कोई कोताही की जाए तो ये मामला बख्शिश के बजाय आपके लिए गुनाह का भी बायस बन सकता है। चनाचे इन तमाम आदाब को जान लेना इंतहाई जरूरी है। नाज़रीन गिरामी, नमाज के लिए जिस जगह का इंतखाब किया जाए वो पाक और साफ होनी चाहिए। आप जिस जगह खड़े होकर नमाज अदा कर रहे हो वहाँ रोशनी मतवातर हो और आपका रुख किबला शरीफ यानी खाना काबा की जानब हो। इंसान के बदन पर किसी तरह की कोई गंदगी मौजूद ना हो, कपड़े पाक साफ हो, जिस्म पाक साफ हो और हर नमाज से पहले वजू कर लेना लाजमी है। वजू के चंद फराइज हैं जिनको पूरा करना लाजमी है, वरना इनके बगैर वजू नहीं होगा। चनाचे नाज़रीन गिरामी, जब वजू बना लिया जाए और कोई शख्स नमाज के लिए खड़ा हो जाए, नियत कर ले और नमाज अदा कर रहा हो तो अपने इस वजू का ज़रूर ख्याल रखे, क्योंकि अगर वजू टूट गया तो इसके नतीजे में नमाज टूट जाएगी। और इस सिलसिले में सबसे अहम मसला और सबसे अहम सवाल ये पूछा जाता है कि अगर नमाज के दौरान हवा खारिज हो तो क्या इसके नतीजे में इंसान फौरी तौर पर नमाज से अलग हो जाए या फिर नमाज को जारी रखा जाए? दोस्तों, इस हवाले से पहले आपको एक वाकया बता देते हैं ताकि इस अमर की अहमियत का आपको अंदाजा हो जाए। बताया यह जाता है कि इस रमजान मुबारक में 3 अफराद नमाज तरावी अदा कर रहे थे। उनमें से एक शख्स इमामत कराने वाला और दीगर 2 इमाम के पीछे नमाज अदा करने वाले थे। एक छोटे से कमरे के अंदर ये नमाज तरावी अदा कर रहे थे और वहाँ जब एक शख्स जिसकी हवा खारिज हुई तो उसकी बदबू पूरे कमरे में फैल गई। यानी तीनों अफराद को ये अंदाजा हो चुका था कि किसी एक शख्स का वजू टूट चुका है, लेकिन शर्मिंदगी के बायस कोई एक भी शख्स इस नमाज तरावी से अलग ना हुआ और यूं ही 20 रकत नमाज पूरी की ताकि उसे शर्मिंदा ना होना पड़े और किसी को अंदाजा ना हो सके कि किसका वजू टूटा है। लिहाजा ये एक इंतहाई शर्मनाक अमल था
ہونا یہ چاہیے تھا کہ فوری طور پر امام کی جانب سے یہ رائے دی جاتی کہ تینوں افراد دوبارہ وضو کرتے ہیں تاکہ پردہ بھی رہ جاتا، جو کہ دین کا حکم ہے کہ پردہ ڈالا جائے، اور یوں نماز بھی دوبارہ ادا کی جاتی۔ لیکن ناظرین گرامی ایسا نہیں ہوا، لہٰذا یہ جان لینا ضروری ہے کہ اگر ایسی صورتحال آپ کے ساتھ پیش آئے کہ ہوا خارج ہونے سے آپ کا وضو ٹوٹ جائے اور آپ حالت جماعت میں ہوں اور آپ صف کے اندر موجود ہوں اور صف بھی پہلی ہو، تو آپ اس صف کو چھوڑ کر پیچھے ہٹ جائیں، نماز مکمل کریں یا دوبارہ وضو کر کے آئیں۔ ناظرین گرامی، اس حوالے سے علماء یہ بتاتے ہیں اور دین اسلام کی تعلیمات یہ ہیں کہ اگر وضو ٹوٹ جائے تو فوری طور پر نماز سے الگ ہو جائیں، دوبارہ وضو کریں اور نماز میں شامل ہو جائیں۔ اما عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا سے روایت ہے کہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ مزی یا ہوا خارج ہونے کے نتیجے میں جو بھی شخص نماز ادا کر رہا ہو اسے چاہیے کہ فوری طور پر نماز سے الگ ہو جائے اور دوبارہ وضو کرے اور اس دوران کسی سے بات نہ کرے، اور پھر نماز میں شامل ہو جائے۔ جو رکعت رہ جائے اس کو بعد میں ادا کر لے اور اپنی نماز کو مکمل کر لے۔ یعنی دین اسلام کے اندر اس کی کوئی گنجائش موجود نہیں ہے کہ نماز ادا کرتے ہوئے کوئی شخص اگر ہوا خارج ہونے کے عمل کو محسوس کر لے تو نماز کو جاری رکھے، بلکہ نماز سے الگ ہونا اور دوبارہ وضو کر کے نماز مکمل کرنے کا حکم بھی دین اسلام نے دیا گیا ہے۔ اس حوالے سے علماء یہ کہتے ہیں کہ کیونکہ اس پر کچھ لوگ شرمندگی محسوس کرتے ہیں اور ان کے لیے نماز سے الگ ہونے کی صورت انتہائی مشکل ہوتی ہے، تو علماء بتاتے ہیں کہ اگر کوئی شخص ایسا محسوس کر لے کہ اس کی ہوا خارج ہوئی اور اس کا وضو ٹوٹ گیا ہے تو وہ اپنے ناک پر ہاتھ رکھتے ہوئے نماز سے الگ ہو جائے۔ اس سے تاثر یہ ملے گا کہ اس شخص کی نکسیر پھوٹ گئی ہے، اور یاد رکھیے کہ نکسیر پھوٹنے یعنی خون نکلنے کی صورت میں بھی وضو ٹوٹ جاتا ہے اور پھر دوبارہ وضو کرنا پڑتا ہے۔ چنانچہ جب کوئی شخص اپنی ناک پر ہاتھ رکھ کر نماز سے الگ ہوگا تو دیگر تمام افراد یہی سمجھیں گے کہ اس کی نکسیر پھوٹی، اس کی ناک سے خون نکل رہا ہے، جس کے باعث یہ دوبارہ وضو کر کے نماز میں شامل ہوگا، اور یوں کسی بھی شخص کو شرمندگی سے بچایا جا سکتا ہے۔ اور دین اسلام کا جو حکم ہے کہ دوسروں کے عیب پر پردہ ڈالا جائے تو وہ بھی یوں پورا کیا جا سکتا ہے۔ دوستو، یہ بھی یاد رہے کہ اگر اخراج ہوا کا تقاضا ہو تو ہوا کو بمشقت روک کر نماز مکمل کرنا مکروہ تحریمی ہے۔ البتہ اگر نماز قضا ہو رہی ہو تو نماز قضا کرنے کے بجائے ہوا کو قابو کر کے نماز مکمل کرنا بہتر ہے۔ یہ حکم اس شخص کے لیے ہے جو معذور نہ ہو، اور اگر کوئی شخص معذور ہے یعنی کسی کو ہوا خارج ہونے کی ایسی بیماری ہو کہ کسی فرض نماز کا مکمل وقت اس طرح گزر جائے کہ وقتی فرض نماز پڑھنے کا وقت بھی اس عذر کے بغیر نہ گزرے، یعنی درمیان میں اتنا وقفہ بھی نہیں ملتا کہ وضو کر کے ایک وقت کی فرض نماز ادا کی جا سکے، تو وہ شرعاً معذور کہلائے گا۔ معذور کا حکم یہ ہے کہ ہر فرض نماز کے وقت وضو کر لیا کرے اور پھر اس وضو سے اس ایک وقت میں جتنے چاہے فرائض اور نوافل ادا کر لے، اور قرآن کریم کی تلاوت بھی کر سکتا ہے، اور اس ایک وقت کے درمیان میں جتنی بار بھی ہوا خارج ہو وہ باوضو ہی سمجھا جائے گا، بشرط یہ کہ کوئی اور سبب وضو کو توڑنے کا نہ پایا جائے، یہاں تک کہ وقت ختم ہو جائے۔ یعنی جیسے ہی اس فرض نماز کا وقت ختم ہوگا تو اس کا وضو بھی ختم ہو جائے گا، اور پھر اگلی نماز کے لیے دوبارہ وضو کرنا ہوگا۔ اور اگر کچھ دیر تک ہوا خارج ہونے یعنی گیس کا مسئلہ رہنے کے بعد بند ہو جاتا ہے، یا درمیان میں اتنا وقفہ ہو جاتا ہے کہ جس میں فرض نماز ادا کی جا سکتی ہے، تو اس صورت میں وہ شرعاً معذور نہیں کہلائے گا، اور اسے انتظار کر کے باقاعدہ وضو کی حالت میں ہی نماز ادا کرنی ہوگی۔ چنانچہ ایسے آدمی کو کوشش کرنی چاہیے کہ جماعت کے وقت سے پہلے اچھی طرح بیت الخلاء کے تقاضے سے فارغ ہو جائے، پھر اگر جماعت کے وقت وہ وضو کر کے جماعت میں شامل ہونے لگے اور گیس کا مسئلہ ہو جائے تو اگر گیس کو روک کر نماز پڑھنا اس کے لیے ممکن ہو تو پڑھ لے، لیکن اگر اس وقت گیس کو روکنا اس کے بس میں نہ ہو تو کچھ انتظار کرے، جب گیس کا مسئلہ ختم ہو جائے تو پھر وضو کر کے نماز پڑھ لے۔ یہی حکم تلاوت اور ان عبادات کا بھی ہے جن کے لیے باوضو ہونا شرط ہے۔
जिन लोगों को हवा के खारिज होने की बीमारी हो जाए उनको अपनी ग़िज़ा पर ख़ास तवज्जो देनी चाहिए कि कहीं वो कोई ऐसी चीज़ तो नहीं खा रहे हैं कि जिसकी वजह से परेशानी पेश आ रही है, और इस सिलसिले में किसी माहिर तबीब या डॉक्टर से भी मशवरा करना चाहिए। आखिर में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से दुआ है कि अल्लाह ताला हमें नेक अमाल करने और बुराई से बचने और बचाने की तौफीक अता फरमाए। आमीन या रब्बल आलमीन। आज की इस वीडियो में था बस इतना ही। मज़ीद इस्लामी वीडियोस हासिल करने के लिए अल्लाह की कुदरत चैनल को सब्सक्राइब कर दें और साथ में मौजूद बेल के आइकन को दबाकर ऑल पर क्लिक कर दें। शुक्रिया।